मरी में जलसे से खिताब करते हुए कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ ने कहा कि अफसोस मेरे जाने के बाद इस मुल्क को क्या हो गया, मैं आवाम की खिदमत कर रहा था। उन्होंने कहा मुझे सारी ज़िंदगी के लिए निकालने वाले आज खुद इस्तीफे देकर घर जा रहे हैं। मुझे निकाल दिया गया और मेरी जगह उसको लाए जिसने 1 करोड़ नौकरियां देने का वादा किया। क्या नौकरी मिली? हाथ खड़ा करो। वो कट्टे बच्चे कहाँ गए? वो मुर्गियां, वो अंडे कहाँ चले गए? जिसे ताहियात नहा अहल किया गया वो आपके सामने खड़ा है। मेरी जगह लाई किसको? किसको? जिसने कहा मैं अवाम को 1 करोड़ नौकरियां दूंगा। बोलो यार, किसी को नौकरी मिली? अगर मिली तो हाथ खड़ा करो। अगर मिली तो हाथ खड़ा करो। वो कट्टे बच्चे वो कहां गए? वो मुर्गियां, वो अंडे कहां चले गए? बोलो। बिलियन ट्री का कितना बड़ा झूठ बोला और उस पर बिलियंस ऑफ जो रुपए उसमें खर्च कर दिए गए और कहा कि जनाब हम यहां पे 50 लाख घर देंगे लोगों को। किसी को घर मिला? बोलो जरा, बताओ। किसी को मिला तो हाथ खड़ा करो। और कहते हैं कि यूथ हमारे साथ है, पाकिस्तान की यूथ। और यूथ तो मेरे साथ ये खड़ी है। ये देखो यूथ मेरे साथ, ये यूथ नहीं है। वो मस्जिद में जो खड़े हैं वो भी हाथ खड़ा कर रहे हैं। उन्होंने भी टोपियां पहनी हुई है और यूथ है वो, माशाल्लाह। कौन सी यूथ है जो उनके साथ है? बोलो यार, बताओ। असल यूथ तो ये है जो मेरे सामने खड़ी है। ये है ऐसा असली। यहाँ पर आपको एक अहम खबर से अपडेट करने और आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने कहा है कि हुक्मरान अल्लाह ताला और अवाम को जवाबदेह हैं। इस इलेक्शन में मरी वाले उस हुक्मरान से जवाब मांगेंगे जब लोग यहाँ मर रहे थे वो कहाँ था। जब नवाज शरीफ आते हैं तो मजदूरों के घर का चूल्हा जलता है, लोगों को रोज़गार मिलता है। अगर आप मरी के मसाइल और लोगों के मसाइल, रोज़गार, तालीम और सेहत के मसाइल हल कराना चाहते हैं तो फिर शेर पर मोड़ लगाइए। आपसे ये पूछना चाहती हूँ मरी वालों, मुझे हाथ उठा के जवाब देना कि जब नवाज शरीफ आता है तो कारोबार चलते हैं ना? जब नवाज शरीफ साहब आते हैं तो मजदूर का चूल्हा जलता है ना? मैं जानती हूँ कि मजदूर के लिए मुश्किल होता है, लेकिन नवाज शरीफ के दौर में मजदूर अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी आराम से खिलाता है। और एक बच्चे से सवाल पूछा गया कि तुम नवाज शरीफ के जलसे में क्यों आए हो, तुम्हें क्या पता जलसे का? 10 साल का बच्चा था। उसने कहा नवाज शरीफ आता है तो आटा सस्ता होता है। मैं ये आपसे कहना चाहती हूँ, एक में जो भी यहाँ पर बुजुर्ग, नौजवान, बच्चे, बच्चियां, माएं बैठी, मैं सबसे ये कहना चाहती हूँ, मेरा पैगाम है आपके लिए कि वोट की पर्ची कोई कागज का टुकड़ा नहीं होता। सोच समझ कर वोट डालना मेरे भाइयों, क्योंकि वोट की जो पर्ची होती है वो आपकी किस्मत का फैसला होता है, आपकी तरक्की का फैसला होता है, आपकी आने वाली नस्लों की तरक्की का फैसला होता है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारर ने कहा है कि पीपल्स पार्टी के पास ना वोटर है ना सपोर्टर, सिर्फ पैसे हैं। बिलावल भुट्टो खरीद कर लाहौर के अमन को आलूदा करना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ने कहा कि हमने रिश्वत देने वालों को रंगे हाथों पकड़ा है, तफसीलात जमा करवा दी हैं। मैं चाहता हूं तो 100 मरतबा आपका नाम बिगाड़ सकता हूं। इलेक्शन कमीशन और निगरान वज़ीर आला दोनों जो हैं वो गैर जानिबदार हैं, वो न्यूट्रली अपना किरदार अदा कर रहे हैं और मैं इसको सराहता हूँ। इंतज़ामिया, पुलिस ने ये रोका नहीं जो वोटों की ख़रीदारी हो रही थी, मगर मैं तशवीश का इजहार किया था, मगर वज़ीर आला और इलेक्शन कमीशन ये न्यूट्रल किरदार अदा कर रहे हैं और मेरी इनको इल्तमास होगी कि न्यूट्रल किरदार अदा करते रहें। डीएमओ ने क्या कहा? देखिए, डीएमओ ने हमारा स्टेटमेंट रिकॉर्ड की है, बखुआ हमारे से पूछा है, हमने तफसीलात जमा कराई हैं और उनको कहा है कि इनको ख़रीदारी से रोकें, इनके खिलाफ एक्शन लें और जहाँ जहाँ वोटों की खरीदारी हो रही है कानून की खिलाफ वर्जी है। हमने तो कोई एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेनेटर पलवशा खान ने कहा है कि नून लीग की तारीख में मॉडल टाउन जैसे वाक़यात शामिल हैं। अता तारर का लबो लहजा किसी महज़िब शख्स का नहीं। शिकस्त नज़र आने पर अता तारर वोटर को धमकियां लगा रहा है। नून लीग को वोटों की खरीदो फरोख्त का अच्छा तजर्बा है। अता तारर समझ रहे हैं कि हम इनकी धमकियां बर्दाश्त कर लेंगे। कि सियासी मुखालफत जो है वो एक जगह है, मगर कौमी मफाद पर सियासी मुखालफत को हावी नहीं हो जाना चाहिए। और ये आसिफ अली ज़रदारी साहब का हमेशा का यही फ़लसफ़ा रहा है। उस वक़्त कौम की ज़रूरत थी, उस हालात की ज़रूरत थी कि उस हुकूमत को चलता किया जाता और उसके लिए इनसे हाथ मिलाए गए। लेकिन अब जो उसके बाद आपने मामलात देखे तो वो मामलात जो हैं उन्होंने अपने सीधे, वो कहते हैं हमारी बात हो गई है, तो ज़ाहिर है ये ना भूलें
کہ جب بات کرنے سے پہلے وہ کس پوزیشن میں تھے اور آج وہ جس پوزیشن میں ہے اس کا صحرا آصف علی زرداری صاحب کو جاتا ہے. اس قابل ہو گئے ہیں کہ وہ یہاں الیکشن کیمپین چلا رہے ہیں اور میاں نواز شریف صاحب واپس آئیں. دیکھیے میں نے آپ سے خدشے کا اظہار کیا نا, یہ دھمکیاں جب دی جائیں گی تو دوسری جماعت جو ہے بیٹھ کے اگر کسی ووٹر کو ہاتھ لگائیں گے, ہمارے ووٹر کو ہاتھ لگائیں گے یا کسی ووٹر کو ہاتھ لگائیں گے جو اپنی مرضی سے ووٹ دینا چاہتا ہے تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں. وہ کہتے ہیں مجھے ہاتھ لگا کے دکھا. اہم خبر سے اپڈیٹ کریں اور آپ کو بتائیں, کراچی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ ایسے لوگ الیکشن لڑتے نظر آ رہے ہیں جو سہنیا بلدیہ فیکٹری میں ملوث تھے. اس شہر کو بلدیہ فیکٹری جلانے والوں کے ہاتھ میں نہ دو. دوبارہ سے بھتہ خوری اور دہشت گردی نہیں کرنی چاہیے. ڈسنے والوں کو جو مسلط کرے گا وہ سانپ ہی کہلائے گا. حکومتی پالیسیوں میں نوجوانوں کو آگے بڑھنے کے مواقف نہیں مل رہے. 5 فروری کے حوالے سے اپنے کشمیری مسلمانوں کے نام کرتا ہوں. منظور ہے کہ نہیں منظور ہے؟ آج آپ کا یہ ٹیسٹ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے نام کرتے ہیں, غزہ کے مظلوم مسلمانوں کے نام کرتے ہیں, ہم حماس کے مجاہدوں کے نام کرتے ہیں, حزب المجاہدین کرتے ہیں. وہ لوگ جو لاکھوں فوج کا مقابلہ کر رہے ہیں اور کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگا رہے ہیں, وہ کشمیری جو شہید ہو کر اپنے آپ کو پاکستان کے پرچم میں لپٹا کر کہتے ہیں کہ ہماری تدفین کرو, وصیت کر کے جاتے ہیں, وہ کشمیری جو پاکستان کی تکمیل کی جنگ لڑ رہے ہیں, جو 10 لاکھ ملٹری اور پیراملٹری فورسز کا مقابلہ کر رہے ہیں, ان کشمیریوں کے نام کرتے ہیں. ہم کشمیر سے غداری کسی کو نہیں کرنے دیں گے. کوئی بھی میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ کراچی میں اب خوف کی فضا نہیں, نہ کسی کو ڈرنے کی ضرورت ہے. کراچی میں غیر متوقع بارش ہوئی, بارش کے حوالے سے بلدیاتی اداروں نے ہی کام کیا ہے. نعیم الرحمان اور مصطفیٰ کمال کے لیے یہ شہر مختلف ہے, میرے لیے مختلف. اللہ اس شہر کو تشدد اور جبر کی سیاست سے محفوظ رکھے. ان لوگوں کا کام ہے تنقید کرنا, یہ سوشل میڈیا پر, اور ہم لوگوں سڑکوں پر موجود ہیں. شپ میں آئیے, بوٹ میں آئیے, روڈ پہ آئیے. تو ہم لوگ اس وقت کسی دفتر میں موجود نہیں ہیں, کراچی کی سڑک پر موجود ہیں. تو کام ہوا ہے پچھلے 24-36 گھنٹوں میں, یہی بلدیاتی اداروں نے پرفارم کیا ہے تو یہ تمام چیزیں پاسبل ہو پائیں. کراچی کی تمام بڑی شاہراہیں کلیئر ہیں اس وقت, وہاں پر کوئی دقت نہیں ہے. کچھ جگہوں پر کونے پر پانی ہے جس کو بھی برشنگ کے ذریعے کلیئر کیا جا رہا ہے. کچھ نشیبی علاقوں میں جو اندرونی گلیاں ہیں جہاں پر ٹاؤن وغیرہ کو کام کرنا تھا, وہاں پر کچھ شکایت موصول ہوئی ہے. میری ابھی بات ہو رہی تھی اپنے یو سی چیئرمین سے, انہوں نے بتایا کہ شاہ نواز بھٹو کالونی میں پانی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما لطیف قاسا کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے نون لیگ سے مل کر ٹھپے لگانے کی سازش تیار کی ہے. ان لوگوں نے سب کچھ کر لیا, ہمارا ووٹ بینک نہیں توڑ سکے. ہم ایک بلہ لینے گئے تھے, ان لوگوں نے جہیز کا سامان دے دیا. ہم کوئی آزاد نہیں, ہم پارٹی ٹکٹ پر ہیں اور نشان مختلف ہیں. داندلی کے معاملے پر پیپلز پارٹی ہمارے موقع پر آتی ہے تو ساتھ دیں گے. تحریک لبیک پاکستان کے امیر حافظ سعد رضوی کہتے ہیں کراچی کو لسانیت کے نام پر ہر بار بے وقوف بنایا گیا. اس بار کراچی کے عوام دھوکہ نہیں کھائے گے. کراچی میں جلسہ عام سے خطاب میں حافظ سعد رضوی نے کہا کہ جن لوگوں نے 30 سالوں میں کراچی کی حالت بہتر نہیں بنائی وہ اب بھی کچھ نہیں کر سکیں گے. کراچی کی عوام ہم پر اعتماد کریں, ان کے اعتماد پر پورا اتریں گے. سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں, پھر مہاجر, پنجابی, سندھی, پٹھان, بلوچی ہیں. IMF سے کیے گئے وعدے اور معاہدے قوم کے سامنے کیوں نہیں لائے جاتے؟ قرض لے کر یہ اپنے خرچے پورے کرتے ہیں اور اس کا بوجھ عوام پر ٹیکس کی صورت میں ڈال دیا جاتا ہے. ہم عوام کا حق ان کو ان کی دہلیز پر دیں گے. ایسا نظام بنائیں گے کہ کرپشن اور سود کو ختم کر سکیں اور پاکستان کو ترقی کی جانب گامزن کر سکیں. یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر مسلح افواج کی جانب سے بھی کشمیریوں کو ان کے عزم اور دلیرانہ جد و جہد پر خراج تحسین پیش کیا گیا. ISPR کا کہنا ہے کہ کشمیری قابض افواج کی جانب سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا مقابلہ کر رہے ہیں.
कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर एक तवील अरसे से ज़ेरे इल्तवा हल तलब मसला है। कश्मीरी अवाम की उमंगों और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर हल होना चाहिए। भारतीय काबिज़ अफवाज मुज़ालिम के बावजूद कश्मीरी अवाम के जज्बे को कम करने में नाकाम रही है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक आज़ादी की जुर्रतमंदाना जिद्दोजहद से कामयाबी कश्मीरी अवाम का मुकद्दर बनेगी। कराची के थाना पीरबाद पुलिस ने स्ट्रीट क्राइम के मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक एसएसपी वेस्ट शाद इब्ने मसीह की सरबराही में SHO पीरबाद की ने कार्रवाई करके 3 रुकनी डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान गैंग से 2 पिस्टल, बमा एमुनेशन, छीनी गई मोटरसाइकिल और 7 मोबाइल फोन्स बरामद हुए हैं। मुलजिमान के खिलाफ ज़ाब्ते के तहत मुकदमात दर्ज करके स्ट्रीट क्राइम और वारदातों में शनाख्त के लिए तफ्तीशी औक़ाम के हवाले कर दिया गया है। अहम खबर से अपडेट करें और आपको बताएं, कराची सिटी पुलिस और लियारी गैंग वॉर के करिंदों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ है। यहां पर आपको एक अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं कि कराची सिटी पुलिस और लियारी गैंग वॉर के करिंदों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ है। तफसीलात के मुताबिक अपडेट करें तो आपको बताएं, फायरिंग तबादले के बाद 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुलजिमान से 2 पिस्तौल, 1 मोटरसाइकिल बरामद हुई है। फायरिंग का तबादला इलाका थाना गार्डन की हदूद में पेश आया। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिया गए हैं और दीगर साथियों की तलाश भी जारी है। कराची के जिला सेंट्रल लियाकताबाद डिवीजन में पुलिस का रेंजर्स के हमरा सर्च ऑपरेशन। तफसीलात के मुताबिक SSP डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की हदायत पर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल लियाकताबाद डिवीजन पुलिस शरीफाबाद, लियाकताबाद, नाज़माबाद और दीगर ने रेंजर्स के हमरा कॉम्बिंग सर्च ऑपरेशन किया। घर घर तलाशी के दौरान 100 से ज़ायद अफराद को डिवाइस की मदद से चेक किया गया। रेंजर्स और पुलिस लेडी सर्चर भी मौजूद थी। दौरान कॉम्बिंग ऑपरेशन रेंजर की मोबाइल पुलिस और पुलिस मोटरसाइकिल स्क्वाड ने हिस्सा लिया। ऑपरेशन की निगरानी SDPO और लियाकताबाद और गुलबहार ने की। कराची के जिला सेंट्रल न्यू कराची डिवीजन में पुलिस का रेंजर्स के हमरा सर्च ऑपरेशन। तफसीलात के मुताबिक SSP डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की हदायत पर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल न्यू कराची डिवीजन पुलिस, बिलाल कॉलोनी, ख्वाजा अजमेर नगरी और दीगर ने रेंजर्स के हमरा कॉम्बिंग सर्च ऑपरेशन किया। घर घर तलाशी के दौरान 75 से ज़ायद अफराद को डिवाइस की मदद से चेक किया गया। रेंजर और पुलिस लेडी सर्चर भी मौजूद थीं। दौरान कॉम्बिंग ऑपरेशन रेंजर्स की मोबाइल पुलिस और मोटरसाइकिल पुलिस स्क्वाड ने भी हिस्सा लिया। ऑपरेशन की निगरानी SDPO ख्वाजा अजमेर नगरी ने की। हाजी फारूक के ज़रिए तमाम एक शानदार जलसे का इनेकाद किया गया, जिसमें मलिक अफजल खोखर और अनस महमूद ने शिरकत की। जलसे में लोगों की बड़ी तादाद मौजूद थी। अहले मोनलवाल ने मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवारों की हमायत का ऐलान किया। मलिक अफजल खोखर का कहना था कि लोगों का हुजूम मुंह बोलता सबूत है कि अवाम मुस्लिम लीग नून के साथ है। हम नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाएंगे, महंगाई और बेरोजगारी से छुटकारा पाएंगे। लीगी उम्मीदवारों की क़यादत में एक शानदार रैली निकाली गई। रैली में शामिल पिंजरे में मौजूद शेरों की जोड़ी अवामी तवज्जो का मरकज रही। सफदराबाद के रेल बाजार से शुरू होने वाली नून लीगी रैली बटट मार्केट पहुंचकर एक बड़े जलसे की शक्ल इख्तियार कर गई। जलसे में हल्का NA 116 से उम्मीदवार सरदार इरफान डोगर और PP 114 से उम्मीदवार सज्जाद हैदर गुजर समेत साबिका चेयरमैन बल्दिया मोहम्मद अनवर इंसारी, डॉक्टर अब्दुल रज़ाक और दीगर सियासी रहनुमाओं ने शिरकत की। तहरीक आराइयां जिला कसूर के तमाम कारकुनान ने मिली मुस्लिम लीग के उम्मीदवार सैफुल्लाह खान खालिद की मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया है। NA 133 हल्का BP 180 में बड़ा अपसेट है और इसमें मिली मुस्लिम लीग के उम्मीदवार प्रोफेसर सैफुल्लाह खालिद कसूरी की मकबूलियत में इजाफा। बड़ी सियासी इसमें बुरज उलट गए। खदशा तहरीक आराइयां में कसूर की हिमायत के लिए मिली मुस्लिम लीग की सियासी रैंकिंग तब्दील और मिली मुस्लिम लीग ने दीगर सियासी जमातों का आसान इलेक्शन मुश्किल बना दिया है और इसमें सियासी पावशों में अवाम का जम्मे गफीर और कामयाबी की जमानत मिली है।
لاہور سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ خالق نگر میں نون لیگ کا بڑا پاور شو مریم نواز سے نون لیگ کی اعلیٰ قیادت مقامی رہنماؤں نے شرکت کی ہے۔ خالق نگر میں جلسے کا انعقاد چودھری خوشی محمد نمبردار چودھری عمران خوشی کی جانب سے کیا گیا، جس میں نون لیگ کے مریم نواز اور ان کے بیٹے جنید صفدر، امیدوار رانا مبشر اقبال، رانا خالد شبیر عثمانی اور نون لیگ کے سینئر رہنما نے خصوصی شرکت کی اور جلسہ عام سے خصوصی خطاب بھی کیا۔ خطاب کے دوران علاقے میں دیرینہ مسائل اور ترقیاتی کاموں کی یقین دہانی بھی کروائی گئی۔ جلسے میں آمد پر اہل علاقہ کی جانب سے مریم نواز کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ استحکام پاکستان پارٹی کے امیدوار چودھری نوشیروان کے کرواں میں لوگوں کی شمولیت کا سلسلہ تیزی سے جاری ہے۔ چودھری نوشیروان کا کہنا ہے کہ حلقے کی عوام سے ملنے والی محبت کسی بڑے اعزاز سے کم نہیں ہے اور تحریک استحکام گھسے پھٹے کرپٹ سیاستدانوں کی گھٹیا سیاست دریا برد کر دے گی اور میرا نعرہ محبت کو فروغ دینا ہے۔ روایتی سیاستدانوں نے عوام کو محرومیوں کا شکار بنا رکھا ہے۔ کرپٹ سیاستدان عوام کو نالی سولنگ اور سڑکوں کی سیاست سے ہی باہر نہیں آنے دیتے۔ میری شخصیت میرے لوگوں کے سامنے ہے، میرے پاس میرے اللہ کا دیا سب کچھ ہے۔ سیاست میں ذاتی مفادات کا قائل نہیں ہوں، میری سیاست کا مقصد صرف عوامی خدمت ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ مانگا منڈی میں میلاد چوک میں مسلم لیگ نون کا بڑا پاور شو، ملک افضل کھوکھر، ملک انس محمود، رانا حسنین کا کارکنوں سے خطاب۔ حلقہ این 125 اور پی پی 166 مانگا منڈی میلاد چوک میں مسلم لیگ نون کے مقامی رہنماؤں کی جانب سے بڑے جلسے کا انعقاد کیا گیا، جس میں مسلم لیگ نون کے ایم این اے امیدوار ملک محمد افضل کھوکھر اور پی پی 166 کے نامزد امیدوار ملک انس محمود اور رانا حسنین سمیت ہزاروں کی تعداد میں کارکنان نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر ملک محمد افضل کھوکھر نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرے قائد نواز شریف ملک کے وزیر اعظم بن کر پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا دوبارہ آغاز کریں گے۔ ملک سے غربت اور بے روزگاری کا خاتمہ کیا جائے گا۔ شام کی بھٹیاں میں چیئرمین ملک افتخار بھٹی کے ڈیرے پر تحریک انصاف کے جلسے میں ہزاروں افراد کی شرکت۔ حلقہ این 125 اور پی پی 166 مانگا منڈی کے نواحی گاؤں شام کی بھٹیاں میں سابق ناظم ملک افتخار احمد بھٹی کے ڈیرے پر جلسے کا انعقاد کیا گیا۔ جلسے میں تحریک انصاف کے امیدوار رانا جاوید عمر اور پی پی 166 کے نامزد امیدوار چودھری خالد محمود گجر کے بھائی ایڈوکیٹ چودھری سلیم لادھی سمیت ہزاروں کارکنان نے شرکت کی۔ اس موقع پر سابقہ ناظم ملک افتخار احمد بھٹی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم بھٹی برادران اور شام کی بھٹیاں کی عوام ہر لحاظ سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ شام کی بھٹیاں سے بھاری اکثریت سے پی ٹی آئی کو جتوائیں گے۔ اور اس میں جلسہ کروانے پر رانا جاوید عمر کی جانب سے بھٹی برادران کا شکریہ بھی ادا کیا گیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ڈی جی فوڈ اتھارٹی پنجاب کی ہدایات پر صوبہ بھر میں ناقص مٹھائیاں تیار کرنے والوں کے خلاف آپریشن کیا گیا، جس میں 5827 سویٹس یونٹس اور شاپس جو ہیں ان کو چیکنگ کی گئی ہے۔ قوانین کی خلاف ورزی پر 144 پروڈکشن یونٹس اور شاپس کو بند کر دیا گیا اور اس میں 1387 شاپس اور یونٹس کو 1,99,48,000 کے جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ 1780 کلو ناقص مٹھائی کو تلف کیا گیا اور مزید بہتری کے لیے 3800 سے زائد پوائنٹس کو اصلاحی نوٹسز بھی جاری کیے گئے ہیں۔